Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम नुक्ता नज़र के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं मुजीबर रहमान शामी साहब। शाम साहब, आज अफसोसनाक वाक़या पेश आया शहर लाहौर में, जब कोई 3-3:30 के करीब अरफा करीम टावर के जो सामने जगह है जहाँ पर इंक्रोचमेंट थी, गंदा नाला है, वहाँ पर कच्ची आबादी भी है, सब्ज़ी मंडी भी है, वहाँ धमाका हुआ। अभी जो इत्तलात हैं उसके मुताबिक ये एक ख़ुदकुश धमाका है और उसके नतीजे में 26 अफराद शहीद हैं, जिसमें 9 पुलिस एहलकार शामिल हैं और कुछ 57 अफराद ऐसे हैं जो ज़ख्मी हैं, जिन्हें इत्तेफाक हॉस्पिटल, जनरल हॉस्पिटल, जना हॉस्पिटल और सर्विसेज में मुंतकिल किया गया है। तो ये एक बार फिर लाहौर शहर को, यानी जो आखिरी वाक़या हुआ था वो अप्रैल में हुआ था जब मरदमशुमारी की टीम को निशाना बनाया गया, तो उससे पहले 13 फरवरी को केमिस्ट की हड़ताल के मौके पर जब कैप्टन मुबीन शहीद हुए थे। तो शहर को नज़र लग गई है, शामी साहब को मालूम होता है। ये जो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग है ना, इसमें दुश्मन कहीं से भी और किसी वक्त भी हमलावर हो सकता है। आपको कमर खोलनी नहीं चाहिए। होता यह है कि एक वाक़या होता है, एक सानिया पेश आता है, लोग उसमें जाँ बहक होते हैं, ज़ख्मी होते हैं, हंगामा होता है, कवरेज होती है, एहतजाज होता है और फिर हम सब चीज़ों को भूल जाते हैं और सारे इंतज़ामात जो हैं वो धरे के धरे रह जाते हैं और फिर अपने अमन और चैन की बांसुरी बजाने लगते हैं। अब ये जो इलाका है जहाँ ये धमाका हुआ है, वहाँ नाजायज़ तजावुज़ात के ख़िलाफ़ ऑपरेशन हो रहा था और नाजायज़ तजावुज़ात भी कोई एक तो नहीं थी। यहाँ एक सब्ज़ी मंडी थी जो मुंतकिल हो चुकी यहाँ से, फ्लैट्स भी थे, बल्कि वो भी ये भी यानी एक बाकायदा यानी एक इमारतें बनी हुई थी। तो इनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन शुरू हुआ और ज़ाहिर है कि पुलिस जो है उसकी भी तादाद, बड़ी तादाद में मौजूद थी वहाँ और इसके करीब ही पुलिस इंक्रोचमेंट की वजह से वहाँ मौजूद थी। हाँ, तो अरफा करीम सेंटर भी इसके करीब है, तो होना चाहिए था कि सीएम की जो रहायश है वो भी तो नहीं, वो तो कुछ फासले पर है, यानी ऐसा नहीं है कि उसके करीब वाक़ हो, काफ़ी कई किलोमीटर का फासला है। लेकिन अब देखें ना शाम साहब, इसकी धमाके की नौइयत या इंटेंसिटी कैसी है कि जो इंटरनेशनल मीडिया रिपोर्ट किया उन्होंने सीएम पंजाब के घर के करीब इसे करार दिया। हाँ ठीक है, अब जो जिन लोगों को मालूम नहीं है सिग्निफिकेंस उसकी बढ़ाने के लिए वो उसको इसी तरीके से रिपोर्ट कर सकते हैं। बहरहाल वो उसके इर्द गिर्द का इलाका तो ये है, लेकिन होना तो ये चाहिए था कि पुलिस जो है कहीं जैसे एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाती हैं। आपने देखा कराची में पुलिस वालों पे हमला हुआ और कई लोग शहीद हो गए उसमें, और मालूम हुआ कि जो बुलेट प्रूफ जैकेट्स दी गई थी उनको, वो उन्हें पहनी नहीं हुई थी। और यहाँ भी जहाँ पुलिस बड़ी तादाद में मौजूद हो तो उसको एहतियात करनी चाहिए थी और लोगों हजूम इस तरह जो वहाँ जमा था वो जमा नहीं होना चाहिए था। लेकिन हम इन चीज़ों को बार बार भूल जाते हैं और समझते हैं कि बस हर काम जो है अब स्मूथ हो गया है, हालांकि ऐसा नहीं है। देखिए, एक बड़ी बुनियादी बात है, ये जो दहशतगर्द जो है ना, ये तो ऐसा तो है नहीं कि सरहदों पर आप कोई लड़ाई लड़ रहे हो या किसी ख़ास मुकाम पर कोई लड़ाई लड़ रहे हो। ये तो जहाँ भी इनको मौका मिलेगा ये हमलावर हो जाएंगे और जो भी नुकसान पहुँचाना होगा वो नुकसान पहुँचा देंगे। और ये बहुत बड़ी वारदात हुई है आज यहाँ, और इससे एक दिन पहले आप देखें काबुल में कितना बड़ा धमाका हो चुका, उसमें 30 लोग जाँ बहक हुए हैं और 40 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए। और जो उनके डिप्टी चीफ एग्जीक्यूटिव हैं मोहम्मद मुहक्किक, उनकी रहायश का के गिर्द धमाका हुआ, हज़ारा आबादियों के करीब। तो वहाँ भी अब तालिबान ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो है ना, उन्होंने कहा जी हमने ये धमाका किया है। यहाँ भी टीटीपी ने जिम्मेदारी कबूल की है, यहाँ भी की है। और अफ़गानिस्तान में भी, अफ़गानिस्तान में तो अब ये देखिए शमाल और जनूब दोनों तरफ तालिबान जो हैं उनके हमले जारी हैं।
यानी जो इलाके पाकिस्तानी सरहद से बहुत दूर है, वहाँ भी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। और इल्ज़ाम जो है हमारे उस बारे में जो अमरीकी मीडिया इन दिनों जो अमरीकी मीडिया जो राय हमवार कर रहे हैं ना पाकिस्तान मुखालिफ, उसी नुक्ते पे जो आप बात करें, पाकिस्तान की जो इमदाद है हाँ जी, उसको भी रोका। उन्होंने कहा कि भाई ये सर्टिफिकेट जारी नहीं किया कि हक्कानी नेटवर्क के खिलाफ पाकिस्तान कोई कार्रवाई कर रहा है या नहीं कर रहा। अच्छा मुशर्रफ साहब, उस मामले में हमने उनके मीडिया का शॉर्ट एक निकाला हुआ, एक गुफ्तगू निकाली है जो बिल्कुल उसी जानिब इशारा करती है जिस बारे में आप गुफ्तगू कर रहे हैं। और साथ जो आर्मी चीफ की आज मुलाकात हुई है, जो जॉन निकलसन हैं, जो रेजोल्यूट सपोर्ट कमांड मिशन पे यहाँ पर हैं अफगानिस्तान, उनसे जो मुलाकात में यही मामला ज़ेर बहस है। उस पर मेरा ख्याल है प्रोग्राम के अगले हिस्से में हम गुफ्तगू कर लें। अभी ज़रा चूँकि लाहौर की अब ये जो यहाँ भी तालिबान जो है उन्होंने जिम्मेदारी कबूल की है। अब देखिए, जिम्मेदारी तो कोई शख्स भी कबूल, वहाँ भी उन्होंने कहा कि हमने जो खुफिया एजेंसियों के कारिंदे हैं उन पर हमला किया है। हालांकि आम सिविलियंस जो है, यानी अफगानिस्तान में भी 1,500 के लगभग सिविलियंस मारे गए हैं गुज़श्ता 6 महीने में। और पाकिस्तान में भी आप देखिए कि सिविलियंस जो हैं, आम शहरी जिनको जंग के दौरान भी निशाना नहीं बनाया जाता, जब दो मुल्कों की फौजें लड़ रही हों आपस में, तब भी उन शहरियों पर हमले नहीं होते, अस्पतालों पे हमले नहीं होते, बाजारों पे हमले नहीं होते। मगर ये जो दहशत गर्द हैं, इनको कोई हिजाब नहीं है, ये जहाँ चाहें अपने खुल खेल सकते हैं और सिविलियन आबादी जो है, निहत्ते लोग जो हैं, उनको निशाना बना सकते हैं। अशरफ साहब, अभी जहाँ पे ये वाक़या हुआ वहाँ मौजूद हैं इस वक्त बराह रास्त से इसरार खान, हमारे नुमाइंदे दुनिया न्यूज़ के, और जो ब्यूरो चीफ दुनिया न्यूज़ लाहौर हैं इस्लान रफीक भट्टी साहब, उन्होंने भी ज्वाइन किया। उन दोनों से बात करेंगे फिर इस मामले पे। सबसे पहले इसरार, आपसे हम बात करना चाहेंगे, आप यहाँ मौजूद हैं जब ये वाक़या पेश आया, एग्जैक्टली कितने बजे ये रिपोर्ट हुआ वाक़या, और अभी तक ये कन्फर्म हो गया कि ये एक सुइसाइड हमला ही था या कोई प्लांट किया गया था पहले से मामला? जी जामी साहब, ये मेन फिरोजपुर रोड पर 3:55 पर दहशतगर्दी की कार्रवाई की गई, जहां पर एक ज़ोरदार धमाका हुआ। धमाके की शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि कुर्ब जवार में जो इमारात हैं उनके शीशे टूट गए, और जो राहगीर यहां से गुजर रहे थे उनकी गाड़ियों और मोटरसाइकिलों को भी जुज़वी तौर पर नुकसान पहुंचा। इतला मिलने पर पुलिस और सिक्योरिटी इदारे, दीगर जो सिक्योरिटी इदारे हैं, उनके अहलकार मौका पर पहुंच गए। इमदादी कार्रवाइयाँ भी शुरू कर दी गई। अभी तक जो ताज़ा तरीन मालूमात है उसके मुताबिक 26 अफराद इस अफसोसनाक वाक़े में जाँ बहक हुए, जबकि 50 के लगभग ज़ख्मी हैं, जिन्हें इत्तेफाक अस्पताल, जिन्ना अस्पताल और जनरल अस्पताल मुंतकिल किया गया है। इन ज़ख्मियों में से भी तकरीबन 10 से 12 अफराद जो हैं उनकी हालत तशवीशनाक बताई जा रही है। हिलाकतों में इजाफे का खदशा भी जाहिर किया जा रहा है। अभी तक तकरीबन इस वाक़े को 3 घंटे से ज़ायद का वक्त गुजर चुका है। इमदादी कार्रवाइयाँ तो मुकम्मल कर ली गई, लेकिन जाए वक़ूआ से शवाहिद इकट्ठे करने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। पुलिस, सीटीडी और हसास इदारों की टीमें जो हैं जाए वक़ूआ से शवाहिद इकट्ठे करने में मसरूफ़ हैं, और इब्तिदाई तफ्तीश के दौरान पुलिस हुकाम की जानिब से इस बात की तस्दीक की जा रही है कि ये खुदकुश धमाका था, और जो मोटरसाइकिल गाड़ी के साथ टकराई थी उस मोटरसाइकिल सवार ने खुदकुश धमाका किया, जिसकी वजह से इतने अफराद जो हैं बड़ी तादाद में जाँ बहक हुए और काफ़ी बड़ी तादाद में ज़ख्मी हुए। इसरार, बहुत शुक्रिया, आप लाहौर से हमें रिपोर्ट कर रहे थे। सर, अब इंक्रोचमेंट वहाँ थी, उसको हटाया जा रहा था, हुजूम भी था, लोग भी मौजूद थे, पुलिस उस ऑपरेशन को कामयाब बनाने के लिए वहाँ अपनी मौजूदगी उसने रखी हुई थी ताकि ये ऑपरेशन हो सके, उनकी निगरानी में हो सके। अब उस मौके पर उसने हसास जानकर सूरत हाल को टारगेट किया है। इससे आप ये देखिए कि जो दहशत गर्द हैं वो किस कदर उनकी नज़र है और वेल कनेक्टेड लगते हैं, और कितने वेल कनेक्टेड हैं, और रखी की होगी उन्होंने चौकस हैं कि 2 दिन से इंक्रोचमेंट का ऑपरेशन जारी है। हाँ। तो उन्होंने एक ताक कर मौका जो है वो हमला किया, और इस तरह शदीद नुकसान जो है वो पहुंचाया लाहौर के अमन व अमान को भी और लाहौर के शहरियों को भी। और एक बार फिर जो है लाहौर जो है सोगवार हुआ है, और एक हर घर में अफसरदगी है। तो इससे यानी कि असल में जो एहतियाती तदाबीर हैं और वो हर दम पेश नज़र रखनी चाहिए, उन पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता। बिल्कुल ठीक। इस्लान रफीक भट्टी साहब, अस्सलाम वालेकुम, क्या आप सुन पा रहे हैं मुझे? जी भट्टी साहब, ये इंक्रोचमेंट की ऑपरेशन की डिटेल्स दीजिए, कब शुरू हुआ, कहाँ तक ये मामला पहुँचा था, और इंक्रोचमेंट ऑपरेशन, आबादी हुजूम, ये किस हद तक मददगार साबित हुआ है इस दहशतगर्दी के हवाले से दहशतगर्दों को?
پہلی بات تو یہ جی کہ یہ جو ہے یہ گزشتہ 2 سال سے یہ معاملہ چل رہا ہے کہ اس پرانی سبزی منڈی جو تھی کوٹ لاکھپت ایریے میں یا ماڈل ٹاؤن میں عرفہ کریم ٹاور کے ساتھ یہ 2 سال قبل جو ہے یہ منتقل کرنا شروع کی گئی تھی کہنا کے پاس. وہاں پر منڈی جو ہے باقاعدہ آپریٹو ہو گئی, وہاں یہاں سے لوگ وہاں چلے گئے, کچھ لوگ یہاں پہ رہ گئے, انہوں نے نہیں اپنا قبضہ چھوڑا, اور کچھ لوگوں نے اپنی جو منڈی ہے وہ اسی طرح ہی چلاتے رہے, مثلا ایک سیکنڈ منڈی کے طور پر یا اس کو سیکنڈری منڈی کے طور پر اس کو چلاتے رہے. یہاں پر شروع میں جو تھی یہاں پہ تقریباً 400 کے قریب دکانیں بنائی گئی تھی 2 مرلے سے لے کر 4 مرلے کے دوران 400 سے زائد دکانیں تھیں, اور وہ الاٹمنٹ کی گئی تھی. اس میں بڑی آسان قسطوں پر یہ الاٹمنٹ ہوئی تھی جب ماضی میں, چونکہ یہ علاقہ لاہور سے باہر گنا جاتا تھا اور نظر میں آتا تھا, تو یہ باہر ہونے کی وجہ سے اس کو یہاں پر جو ہے سبزی منڈی ایک کونے میں, یعنی لاہور کے چاروں کونوں میں جو منڈیاں تھیں سبزی منڈی اور فروٹ منڈی یہ بنائی گئی تھی. اقبال ٹاؤن میں ایک موجود ہے, بادامی باغ میں ایک موجود ہے, ایک کانا میں یہ نہیں بنی ہے لیکن یہی منڈی کو کانا لے جایا گیا, اور ایک جو ہے وہ سنگھ پورہ بھگوان پورہ جو کہ بالکل شہر کے وسط میں آ چکی ہے وہ بھی وہاں پہ ابھی تک موجود ہے. اس کو جب شفٹ کیا گیا تو یہاں پر کچھ مزاحمت ہوئی, سارا کچھ ہوا, لوگ یہاں پہ آئے, بڑے اس پہ وزیر اعلیٰ شہباز شریف نے بھی نوٹس لیا, ان سے بھی تاجر ملے, پھر میاں حمزہ شہباز سے تاجر ملے, کچھ لوگ وزیر اعظم پاکستان میاں نواز شریف سے بھی ملے اس مسئلے پر. تاجروں نے باقاعدہ تحریک کا آغاز کیا, یہاں پر پولیس کی بھاری نفری پہنچتی رہی, آنسو گیس چلتی رہی, ٹریفک بند رہی, توڑ پھوڑ ہوتی رہی ماضی میں. لیکن آج کا جو واقعہ ہوا ہے اس میں یہ تھا کہ یہ پچھلے 3 روز سے LDA یہاں پہ اینٹی انکروچمنٹ ڈرائیو سٹارٹ کیے ہوا تھا تجاوزات ہٹانے کے لیے, چونکہ یہاں پر فیصلہ ہو چکا تھا کہ ایک کثیر المنزلہ جو ہے یہاں پہ پلازا بنایا جائے گا کمرشل, اور اس کی نیلامی ہوگی اور اس سے حاصل ہوں گے پیسے جو لاہور کی تزئین و آرائش پہ لگیں گے. لاہور کے ترقیاتی جو ادارہ ہے لاہور ڈیولپمنٹ اتھارٹی وہ لگائے گا لاہور کے مختلف ترقیاتی منصوبوں پر. اب اس کو ہٹانے کے لیے لوگ یہاں سے نہیں ہٹ رہے تھے. گزشتہ 3 روز سے جو ہے یہ آہستہ آہستہ آپریشن تھا. آج یہ بڑا کتنی دکانیں یہاں تھیں اور کتنے فلیٹس تھے جو نجائز تجاوزات کہلا رہے تھے؟ کیا ان کی جو تعمیر ہے وہ اجازت کے بغیر ہوئی تھی, نقشے کے بغیر ہوئی تھی, یا ان سے یہ علاقہ خالی کرایا جا رہا تھا؟ نہیں شامی صاحب, آخری بات جو آپ نے کی نا کہ یہ علاقہ ان سے خالی کرایا جا رہا تھا, یہ تجاوزات نہیں تھیں, یہ قسم کی تجاوزات نہیں آتی تھیں. چونکہ جب یہ منڈی بنائی گئی تھی تو اس کے اوپر رہنے کے لیے, رہائش کے لیے, مزدوروں کے لیے فلیٹ بھی بنائے گئے تھے, باقاعدہ نقشے بھی پاس ہوئے تھے. لیکن میں آپ کو یہ بات بڑی واضح کر دوں کہ جب یہ انہوں نے یہاں پہ نوٹسز جاری کیے گئے LDA کی جانب سے, تو یہ باقاعدہ انہوں نے کچھ لوگ یہاں سے کام اپنا کاروبار وائنڈ اپ کر باقاعدہ ان کو کہنے میں متبادل جگہ فراہم کی گئی. وہاں پر بھی بجلی, پانی, گیس اور دیگر ضروریات, ٹیلی فون لائنیں وہاں پہ بچھائی گئیں. اس کے بعد ان کو یہاں سے شفٹ کیا گیا, ٹھیکیداروں کو, آڑتیوں کو, کانٹریکٹرز کو. اب یہاں پر جو لوگ رہ گئے تھے, کسی کی ورکشاپ کسی نے بنائی ہوئی تھی کہ جب تک کام چلتا ہے چلا لیں, جتنی دیر بھی چلتا ہے. یعنی یہ لوگ جو تھے یہ نئی منڈی میں دکانیں الاٹ بھی کرا چکے تھے اور یہاں بھی قبضہ کیے ہوئے تھے؟ جی بالکل, اس میں میجورٹی وہ لوگ تھے کہ جو یہاں سے شفٹ ہو چکے تھے, اور جو رہ گئے تھے یہاں پر ان کو بھی الاٹمنٹ وہاں پہ کر دی گئی تھی. لیکن کس کا دل کرتا ہے کہ اگر 10 روپے آ رہے ہوں یا 20 روپے آ رہے ہوں یا 500 یا 1000 آ رہا ہو, تو کس کا دل کرتا ہے شامی صاحب پیسے چھوڑنے کو؟ یہی مسئلہ تھا کہ انہوں نے یہ کرائے پہ دے دی تھی. جو لوگوں کو, جو کرائے دار یہاں پہ موجود تھے, ان کو ہٹانے کے لیے LDA مسلسل 3 روز سے کوشش کر رہا تھا. یہاں پہ انہوں نے نوٹسز جاری کیے, سب کچھ کیا ہوا تھا, اور اسی کے لیے یہ پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پہ موقع پر موجود تھی کہ کسی ناخوشگوار واقعے سے بچا جا سکے. کلیش کی صورت میں کوئی یہاں پہ سڑک پہ نہ آئے, چونکہ وہاں پہ بالکل سامنے وہاں سے میٹرو بس چلتی ہے, مین فیروز پور روڈ ہے جو لاہور قصور کو مین آرٹری لنک کرتی ہے, اس کے لیے وہاں پہ پولیس کی بھاری نفری تھی. اور یہ پولیس والوں کا اس لیے زیادہ نقصان ہوا کہ یہاں پہ اس کے سامنے وہ پولیس کی نفری تھی, اور وہ اس وقت فٹ پاتھ پر بیٹھے ہوئے تھے. وہ سارا ایکشن جو چاہ رہا تھا 3:15 کے ٹائم کے قریب, وہ اس کو دیکھ رہے تھے, اس کو سپروائز کر رہے تھے. اور یہاں پر جو ہوا ہے ابھی, جس طرح آپ نے بتایا کہ 26 افراد جو ہیں اس میں شہید ہوئے ہیں, 58 لوگ مختلف ہسپتالوں میں زیر علاج ہیں, جس میں سے 10 سے 12 کی حالت جو ہے وہ خاصی تشویشناک بتائی جا رہی ہے. اب معاملہ یہ ہے کہ یہ سیکیورٹی لیبس کہہ لیں, یہ بریچ کہہ لیں, یہ لکونہ کہہ لیں, یا کہیں نہ کہیں کوتاہی ضرور تھی, اور یہ ایک دن میں ممکن نہیں ہے. میں نے بارہا یہ دیکھا ہے, بڑا عرصہ ہو گیا مجھے بھی یہ دیکھتے ہوئے اس طرح کے دھماکے. مسئلہ یہ ہے جی کہ یہ ایک دن میں ممکن نہیں ہے کہ فوری انہوں نے پلان کیا اور دہشت گردوں نے اور وہ ٹپک پڑے ہیں, ایسے نہیں ہو سکتا. یہ ڈیفینیٹلی کوئی ہفتہ 10 دن ان کو لگے ہوں گے, ان کو معلوم ہوگا کہ یہاں پہ کچھ ہونے جا رہا ہے یا کچھ ہو رہا ہے, وہ تبھی یہاں پر آئے ہیں. اس کے علاوہ وہ ایسے ممکن نہیں ہے کہ یہ ایک دن پہلے آئے ہیں یا 1 گھنٹہ پہلے لاہور میں داخل ہوا ہے. یہ جو بھٹی صاحب بہت شکریہ آپ کا, اپنے میں وقت دیا. شام صاحب, ملک احمد علی صاحب جو ترجمان پنجاب, ملک احمد خان صاحب, جی احمد خان صاحب, اصل میں دیکھیے جو اس طرح کی وارداتیں ہیں نا, یعنی وہ تو
दहशत गर्दी के खिलाफ जो जंग है ना, वो तो दहशत गर्द भी इसी तरह से अटैक करते हैं, उनका मुकाबला भी किया जाता है। लेकिन इससे एक मतलब और भी है ना शामी साहब कि इनके जो हमदर्द हैं, ज़ाहिर बात अब ये दहशतगर्द जो लाहौर में आया जिसने हमला किया, रैकी की, किसी के यहाँ ठहरा होगा, उसको किसी ने मुआमला फैसिलिटेट किया होगा, और ये जो जैसे कैप्टन मुबीन वाले वाक़े में जो तजावुज़ात जो गिराई जा रही थी ना, ये तफ्तीश इस पहलू से भी होनी चाहिए कि वहीं से मौजूद किसी शख्स का कोई लिंक तो नहीं था इन लोगों के साथ। मुमकिन ये भी मुमकिन है। अस्सलाम वालेकुम मलिक अहमद साहब। जी वालेकुम सलाम सर। सर इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, पूरे पाकिस्तान पूरी कौम उसमें दिल गिरफ्ता है। कोई मालूम हो सका, इसका कुछ सिरा मिल सका आज की इस दहशतगर्दी की कार्रवाई की बुनियाद क्या थी? अजल देखें, अभी इट इज टू अर्ली टू से, अभी कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त। इस वजह से मैं कह रहा हूँ कि ये इस वाक़े के कई मल्टी डायमेंशनल हेलो तौर पे। जी हेलो जी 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 मैं आपको मेरी आवाज आ रही है? बिल्कुल सुन पा रहे हैं। अच्छा, पहले जब इब्तदाई तौर पे इसकी इतला मिली थी तो शायद ये ख्याल किया गया कि शायद किसी बिल्डिंग को मसमार करने के इम्पैक्ट का ये ब्लास्ट है जिसकी वजह से ये जो धमाके की आवाज सुनी गई है। लेकिन फिर जब थोड़ी इन्वेस्टिगेशन हुई तो पता चला कि ये जो है इसमें एक्सप्लोसिव है, और एक्सप्लोसिव भी जो है वो खुदकुश है, और फिर हलाकतों की तादाद भी आपके सामने आ गई। तो अभी इसकी वजह का तयन करना कुछ ज्यादा वक्त नहीं लेगा, क्योंकि ये प्रॉपरली टेक्निकली सर्वेलेंस का एरिया है। इसमें सीसीटीवीज की अवेलेबिलिटी भी है, इसमें लाहौर सेफ सिटी की भी इंस्टॉलेशंस हैं। तो सस्पेक्ट आइडेंटिफिकेशन के बाद फिर आगे लीड मिलेगी। जैसे आपने देखा कि चेरिंग क्रॉस वाले जो लाहौर शहर जो मॉल रोड वाला ब्लास्ट था, उसमें जो सस्पेक्ट आइडेंटिफिकेशन हुई थी, उसके साथ फिर उस नेटवर्क को तोड़ने में ज्यादा वक्त नहीं लगा था। तो ये भी इब्तदाई तौर पे यही कहा जा सकता है कि ये जल्दी सस्पेक्ट आइडेंटिफिकेशन के बाद जो है कोई लीड मिलती है तो फिर इंशाल्लाह इन लोगों के भी कैफे किरदार तक पहुंचाएंगे इनको। बहुत शुक्रिया जी आपका मलिक साहब, आपने वक्त दिया हमें। अल्फा करीम सेंटर है इसके, जी जी IT यूनिवर्सिटी है, उसमें तलबा हैं, तालबात हैं, बड़ा एक असाबी मरकज है ये इलाका जो है। और बल्कि जो फुटेज आई ना शामी साहब, ये जो धमाका किस जगह, उसकी फुटेज हम चला भी रहे हैं दुनिया TV, वो जो डॉक्टर उमर सैफ साहब हैं उन्होंने अल्फा करीम की जो बैरूनी साइड पे जो कैमरे लगे हैं वहाँ से देखा कि वो फुटेज से, और वो फिर रिलीज़ हुई, फिर मीडिया ने भी इसे यूज़ किया। हाँ देखिए, इस वक्त ये तो एक किस्म का संगम बन गया है। यानी फिरोजपुर रोड बड़ी एक यानी इसमें हर वक्त एक रश होता है, और बड़ी इसमें एक ट्रैफिक रवा दवा रहती है, और फिर यहीं से रास्ता टाउनशिप को जाता है, यहीं से मॉडल टाउन को जाता है। तो एक बड़ा एक पुरहजूम इलाका है ये, और इसको यानी अब देखना पड़ेगा कि ये जो यहाँ मंसूबा था एक बहुत बड़ा तजारती मरकज बनाने का, अब वो उस पर भी देखना चाहिए कि सिक्योरिटी के सारे मामला देखते हुए इस मंसूबे को अमल का जामा पहनना शाम साहब एक ब्रेक हम लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। तो इसी वाक़े के हवाले से जो आज सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ दानिश्वर और जो मुख्तलिफ सियासी जमातों के वर्कर्स हैं उन्होंने किस किस्म की आरा का इजहार किया, बड़ी तशवीशनाक हैं वो भी, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। शाम साहब, लाहौर धमाका, उस हवाले से हमारी ब्रेक से पहले बात हो रही थी, और आपने जिक्र किया था अफगानिस्तान में भी दहशतगर्दी हुई, फिर अमरीकी जो कॉन्टेक्स्ट है उसका भी आपने जिक्र किया। आज इस वाक़े के बाद सोशल मीडिया पर कुछ बड़े समझदार बज़ाहिर जो हजरात हैं, बल्कि सलमान सूफ जो सिंगर भी हैं, उन्होंने भी कुछ ऐसा इजहार ख्याल किया जिससे बड़ी तकलीफ हुई। वो ये कहना ये चाह रहे थे, उनका मफहूम ये था, उन समेत कई और दानिश्वरों का भी, कि ये जो धमाका हुआ, इतने ऐसे कितने और धमाके आप करवाएंगे कि पनामा का मामला, ये JIT का मामला टल जाए? ये तो हमाकत की तो हद नहीं है ना। और फिर एक बड़ा हल्का ऐसा था जो इन तज्जियों को, इन ट्वीट्स को इंडोर्स कर रहा था या उनकी हिमायत में था कि ये बात ठीक है। असल में ये लोग, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके लिए मेडिकल बोर्ड बनने चाहिए, और उनके बाकायदा चेकअप हो, उनकी दिमागी हालत दुरुस्त है कि नहीं, क्योंकि अब तो ये मामला जो वो तो ख़त्म हो चुका, क्लोज हो चुका, अब तो सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाना, तो उसका इससे क्या ताल्लुक है। लेकिन बहरहाल आप जो किसी का
یہ تو جو سوشل میڈیا ہے نا وہ تو ایک کموڈ کی شکل اختیار کر گیا نا, ٹھیک, جو چاہے اس پہ رفع حاجت کر لے. ٹھیک. دوسرا معاملہ جو آپ نے امریکہ کا ذکر کیا تھا, تو امریکہ میں ایک بڑی یعنی مؤثر طریقے سے بظاہر لگ رہا ہے کہ پاکستان مخالف ایک مہم چلائی جا رہی ہے, بالخصوص جو امریکی صدر کا حامی میڈیا, میری مراد فاکس ٹی وی ہے, بڑی مؤثر وہ ایک حکمت عملی کے تحت آگے بڑھ رہے ہیں اور پاکستان کو پن پوائنٹ کر رہے ہیں, پرٹن تعین کے ساتھ بات کر رہے ہیں. میں ایک کلپ آج میں نے سوشل میڈیا کے ذریعے حاصل کیا, وہ دکھانا چاہ رہا ہوں آپ کو تاکہ ہم بات کر سکیں. پھر آرمی چیف کی جو آج ملاقات ہوئی افغانستان میں جو امریکی کمانڈر ان کے ساتھ, ذرا دیکھیے یہ کلپ میں کیا گفتگو ہو رہی ہے اس ٹی وی چینل پر. The president visiting the Pentagon today for a briefing on the fight against ISIS and the Taliban, but he pointedly avoided a question about whether he's going to commit more U.S. troops to the anti-terror fight in Afghanistan. This is a fight that Defense Secretary Mattis says, quote, we are not winning. Joining us now is retired Air Force Lieutenant General and Fox News military analyst Thomas McInerney. Well, General, let's not bury the news. The news is that we are winning against ISIS both in Syria and in Iraq. That's great. But then there is Afghanistan. Why are we not winning in Afghanistan? One word, Pakistan. Pakistan, for the last almost 16 years, David, has been supporting the Taliban. When George Bush said, you're either with us or against us, and they said they were with us. Well, they have not been with us, and we have to acknowledge that. There are 9 major cities in Baluchistan that are raising money, supporting them in recruiting, as well as training areas. We have a major problem because in the non-fighting season in the wintertime, they all retreat back into Pakistan. Well, why, General, forgive me for interrupting, but why are they supporting them? I mean, we're their paymasters. We give money to the Pakistanis. We support them against their fight against terrorism, which is real and leads to the death of thousands of civilians there and military. Why are some people in the military there supporting the terrorist Taliban? Well, there are 2 reasons. Number one, they do not want to have a strong Afghanistan where, say, India or others could start working with them and outflank the Pakistanis. They're deathly afraid of that. That actually sounds a little bit like why China would support North Korea. And it's why China's also supporting Pakistan, because there's a Pakistan-China economic corridor that moves into the Middle East through Afghanistan. Why don't we just pull our support from Pakistan until they agree to stop supporting the Taliban? I would do that, plus I'd start striking those training areas with air power and tell them until they clean it up, we're going to strike them. And finally, under these conditions, being that Pakistan is doing what you say, should we send in more troops or not? Not unless we take care of Pakistan. Okay. There's no point in doing that. General McInerney, you always tell it like it is. General, thank you very much. Appreciate you being here. یعنی شامی صاحب سارا ملبہ انہوں نے پاکستان کے اوپر پھینک دیا. دیکھیے ایک کتنی بڑی طاقت جو ہے, سپر طاقت, جو سپریم طاقت کہلاتی ہے, دنیا کی سب سے بڑی فوجی طاقت, اور کس کلے ٹھلے کے ساتھ حملہ کیا گیا افغانستان پر اور یہاں آ کے پھنس گئی. اس سے پہلے سوویت یونین جو ہے اس کا حشر خراب ہو چکا یہاں. تو افغانستان کا جغرافیہ ایسا ہے کہ وہ جب بھی حملہ آور آتا ہے اس کے لیے بہت زندگی حرام ہو جاتی ہے. اب جب ان کو یہاں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے تو اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ذمہ داری پاکستان پہ ذمہ داری ڈال دی جائے اور کہا جائے کہ پاکستان کی وجہ سے ہم یہ کام کرنے کے قابل نہیں ہو رہے, حالانکہ پاکستان خود دہشت گردی کی لپیٹ میں. اور اس کی بات وہ اینکر کر رہا ہے کہ اچھا صاحب جو جملہ یوز کر رہے ہیں کہ وی آر دیئر پے ماسٹر, ہم پاکستان کے پے ماسٹر ہیں. اندازہ لگائیں آپ. تو اس کے باوجود وہ ہمیں آنکھیں دکھاتے ہیں یہ افغانستان میں بدامنی اور پاکستان میں جو آپریشن ضرب حذف شروع ہوا, پھر عدل الفساد شروع ہوا. اب پاکستان جو ہے وہ اپنے ریسورسز سے یعنی وہ فینسنگ کر رہا ہے, باڑ لگا رہا ہے تاکہ انفلٹریشن نہ ہو سکے. اب افغانستان میں 1 لاکھ سے زیادہ فوجی یہاں موجود رہے ایک وقت میں, نیٹو کے اور امریکہ کے. اب تو بہت کم ہو گئی ان کی تعداد, لیکن یہ جو سارے ہیں یہ روک نہیں سکتے وہاں سے یہاں لوگ نہ آنے پائیں. اور پاکستان چاہتا ہے, بارڈر مینجمنٹ چاہتا ہے, اس کے لیے سپورٹ نہیں ملتی. تو یہ ایک بڑا آسان جواب ہے
جو یہ دیا جا رہا ہے اپنی خفت مٹانے کے لیے، مگر حقیقت سے اس کا تعلق نہیں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دہشت گردی جو ہے نا اس کے خلاف ایک علاقائی ایک معاہدہ ہونا چاہیے، علاقائی تعاون کا. اور جتنے اس ملک ہیں اس علاقے کے وہ یہ عہد کریں کہ وہ اپنے جو بھی اختلافات ہیں. بھارت تیار ہو جائے گا آپ کے خیال میں اگر کوئی ایسی اب سب صورت کو یہ نکلتی ہے؟ اس کا طے کرنا پڑے گا، پھر اس کی نگرانی کرنی پڑے گی، مانیٹرنگ کرنی پڑے گی. کوئی یعنی ملک جو ہے وہ دہشت گردی کو ایک ٹول کے طور پہ استعمال نہ کرے. بھارت کا تو آپ دیکھیے کہ کلبھوشن جو ہے وہ پکڑا ہوا یہاں موجود ہے. تو اب یہ ایران ہے، افغانستان ہے، انڈیا ہے، پاکستان ہے، چین ہے، سب کو اس مل کر کچھ کوشش کرنی پڑے گی، وگرنہ ایک دوسرے پر الزام دھرنے سے کچھ حاصل نہیں لیکن ہوگا. یہ جو پاکستان پہ الزام دھرا جا رہا ہے باقاعدہ ایک سوچ سمجھی سازش کے تحت، اس کا پاکستان کو تو نقصان ہوتا دکھائی دے رہا ہے نا. جیسے کولیشن سپورٹ فنڈ میں جو معاملات ہو رہے ہیں اور اس کو کھل کے پاکستان کی طرف انگلیاں کی جا رہی ہیں. سپورٹ فنڈ کو روکیں گے تو اس کے لیے اور مشکل پیدا کریں گے اپنے لیے، اور یعنی بڑھے گی، صورتحال خراب ہوگی. ابھی تو میں نے جیسے پہلے بھی عرض کیا کہ آپ دیکھیے کہ اس وقت جو علاقے ہیں نا، قندھار، ہلمند، ارزگان، یہ جو جنوب کے علاقے ہیں یہ طالبان کے، اور ادھر شمال کے علاقے ہیں بغلان، بدخشان، قندوز، یہ یہاں مسلسل ہر جگہ طالبان جو ہیں لڑائی لڑ رہے ہیں. تو یعنی اگر تو پاکستان کی سرحد کے قریب یہ صورتحال واقع ہو پھر بھی آپ کہیں کہ یہاں سے لوگ آ رہے ہیں. تو شمال کے علاقے آپ گنوا رہے ہیں، شمالی افغانستان، جنوبی علاقوں میں ہر جگہ یہ ہنگامہ برپا ہے، اور وہاں افغان فورسز قابو نہیں حالات. صاحب اس موضوع پہ اب یہ ہے کہ جان نکلسن سے جو آج آرمی چیف کی بریک لینی ہے، ابھی تو وہ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم یہاں مزید فوجی بھیجیں گے، تو بھیجیں، بسم اللہ. نہیں، وہ اس نے جب اینکر نے سوال پوچھا کہ جنرل صاحب ریٹائرڈ جنرل سے کہ مزید فوجی بھیجنے چاہیے، تو انہوں نے کہا نہیں، مزید فوجی بھیجنے سے پہلے کچھ پاکستان کا کیا جائے. میں ہوتا تو میں ایئر اسٹرائک کرتا. نہیں تو ایئر اسٹرائک کر کے پھر کیا کر لیتے. افغانستان پہ کتنی ایئر اسٹرائک کی، اس سے کیا نکلا ہے، اس سے کیا نتیجہ نکلا ہے. اور وہاں بھی امریکہ میں یہ بات ہو رہی ہے کہ زیادہ فوجی بھیجے جائیں. اصل بات یہ ہے کہ ایک یہ مسئلہ جو ہے اس کی ایک طرف تو کہتے ہیں کہ افغان گورنمنٹ کہتی ہے طالبان کے ساتھ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں. ایک سیاسی حریف کے طور پر بھی ان کو تسلیم کیا جاتا ہے، ان کے خلاف کارروائیاں بھی ہوتی ہیں. بہرحال مل کر اس مسئلے کا حل تلاش کرنا پڑے گا اور اس کو مانیٹر کرنا پڑے گا. اکیلے الزامات لگانے سے. اچھا شامی صاحب، جنرل نکولسن سے جو ریزولوٹ سپورٹ مشن کے کمانڈر ہیں افغانستان میں، وہ ان کی آج جی ایچ کیو میں ملاقات ہوئی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب سے. اور اہم بات یہ کہ جنرل صاحب نے، ہمارے آرمی چیف نے بڑی کھل کر ان کے سامنے اپنے تحفظات رکھے، بالخصوص جو پاکستان کے بارے میں جو پاکستان مخالف مہم چلائی جا رہی ہے اس کو انہوں نے نوٹس لیا اور کھل کر اپنے تحفظات کا اظہار کیا کہ یہ جو ہو رہا ہے، یہ جو امن کی کوششیں ہیں یا جو ہماری ایفرٹس چل رہی ہیں دہشت گردی کے خلاف، ان کو نقصان اس سے پہنچے گا. لیکن اس طرح کی گفتگو سے وہ مہم رک تو نہیں جائے گی نا. وہاں اپنی لابیز ہیں، انڈیا کی اپنی لابیز ہیں، پاکستان اینٹی پاکستان لابیز بھی ہیں. یہ نہیں کہ سارا امریکہ ہمارے خلاف اٹھ کھڑا ہوا ہے. ہمارے نقطہ نظر سمجھنے والے عناصر بھی موجود ہیں، لیکن بہرحال اس کے لیے تو مسلسل کوشش کرنی پڑے گی. اور اس میں پاکستان میں ایک سٹیبلٹی چاہیے، پاکستان کے سیاسی استحکام ہو اور یکسوئی کے ساتھ پھر ساری صورتحال کا مقابلہ کیا جائے. چلیں ایک بریک ناظرین مجھے یہاں لینی ہے. بریک کے بعد واپس آئیں تو ذکر ہوگا چوہر نثار علی خان صاحب کی آج ایک مختصر پریس کانفرنس کا. ویلکم بیک ناظرین. شمس صاحب، چوہر نثار علی خان صاحب وفاقی وزیر داخلہ آج اپنے کہے کے مطابق آئے پنجاب ہاؤس میں میڈیا کے سامنے ٹھیک 5 بجے وہ کیمروں کے سامنے. بالکل. اور اس وقت 1.5 گھنٹہ ہوا تھا لاہور کی دھماکے خبر منظر عام پر آئے، تو انہوں نے اسی کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ اب موقع محل نہیں ہے کہ میں سیاسی گفتگو کروں، گو کہ میں چلیں ان کی زبانی سنتے ہیں انہوں نے کیا کہا. میرے نزدیک میری یہ پریس کانفرنس انتہائی اہم تھی. اس میں شاید اتنی لمبی نہ ہوتی مگر بہت ساری چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. اس واقعے کے بعد میرا خیال ہے کہ یہ ممکن نہیں ہے میرے لیے کہ میں سیاسی معاملات پر اظہار خیال کروں. اس کے لیے کل بھی وقت ہے، پرسوں بھی وقت ہے. جس ایشو پہ اظہار خیال کرنا ہے
उसे मनसूख नहीं कर रहा, मुलतवी कर रहा हूँ। मैं आपसे ये भी गुजारिश करना चाहता हूँ कि इस पे क़यास आराई। कुछ देर वो ठहरे माइक के सामने शामी साहब, और फिर जब प्रेस कॉन्फ्रेंस ख़त्म हुई ना, तो हमारे पास क्योंकि लाइव फीड आती है, हम देख रहे थे, ऑनर भी कुछ मनाजर किए, तो वाकई तकलीफ में उनको कमर की तकलीफ तो वाकयाती तौर पर मौजूद है। तो जाते हुए फिर आप देखें ना, अभी भी खासी तकलीफ में थे, दर्द में थे, और बड़ी मुश्किल से वो पुरानी तकलीफ है उनकी। अच्छा। लेकिन एक तो कल उन्होंने करनी थी प्रेस कॉन्फ्रेंस इतवार को, फिर उसे मुलतवी किया। आज भी ऐसे हालात हो गए कि बात नहीं कर सके, तो कुदरत उनको गौर करने का ज़्यादा मौका दे रही है। कुछ आपने भी उन्हें मशवरा दिया था, मैं चाह रहा हूँ ज़रा नाज़रीन को भी दिखा दें। मेरे तो दिल में रहते हैं वो, तो मैं इसीलिए तो आपका ट्वीट जो है वो पब्लिक करने लगा हूँ ना। पब्लिक तो हो चुका है टीवी पे। ये शामी साहब का ओरिजिनल अकाउंट है जी, ये भी नोट कर लें नाज़रीन, क्योंकि आपके नाम से कई और गलत जो अकाउंट्स हैं फेक वो मंसूब किए जाते हैं। जैसे सलीम साफ़ी साहब भी रो रहे थे, मेरे नाम से भी कई ऐसी अकवाले ज़र्री जो हैं वो चलते रहते हैं जिससे मेरा कोई ताल्लुक नहीं होता। हमारे हरून साहब के भी जाली अकाउंट के चलते हैं, लोग अपने बस भड़ास निकालते रहते हैं अपने। तो ये ज़रा देखिए, शामी साहब का ओरिजिनल अकाउंट है, ये आप देख लीजिए। और साथ उन्होंने चौधरी निसार के नाम एक ट्वीट किया कि गलत वक्त पर सही फैसला, सही वक्त पर गलत फैसला यकसां असरात रखते हैं। तो मेरा ख्याल है उन्होंने इस पर गौर किया होगा, अगर उन तक पहुँच गया हो। नहीं, ये तो पहुँच गया होगा ना। देखें, बात यह है, चौधरी साहब बड़े, कुछ लोगों ने मुझे कहा कि वो तो फ़ोन नहीं यूज़ करते, ट्विटर नहीं यूज़ करते, तो मैसेज करवाएं उन्हें। बड़े कीमती शख्स हैं और उनको बहुत सोच समझ के अपनी ज़ुबान जो है खोलनी चाहिए, और जो भी कहना चाहे, ज़ाहिर है हम उन्हें रोक तो नहीं सकते। फैसला एक बात उन्होंने आज हिंट ज़रूर दिया, उनके मैं बहुत कर्ब में था और हूँ, तो ज़ाहिर है कर्ब तो होना चाहिए। वो जो पिछली दफ़ा आपने जिक्र किया था जब कैबिनेट मीटिंग में बैठे थे, तो मैंने कहा था कि रूठे रूठे से नज़र आ रहे थे, लेकिन बल्कि उसके बाद मुझे ख्याल गुजरा कि सही लफ्ज़ जो थे कि दिल गिरफ्ता नज़र आ रहे थे। दिल गिरफ्ता, हाँ, मगर उस माहौल को सामने रखें तो दिल गिरफ्ता वाला ज़्यादा तो बहरहाल मानी दुरुस्त है। उनको एक सारी बहुत लोगों की नज़रें उन पर लगी हुई हैं, और वो हर एक जो है गौर कर रहा है, सुन रहा है, देख रहा है कि भाई वो क्या कहेंगे और उनके कहे के क्या असरात होंगे। शाम साहब, ये कहा जा सकता है कि नून लीग से मुमकिन दूरी के असरात नज़र आ रहे हैं या आसार नज़र आ रहे हैं, ये कह लें? नून लीग से दूरी तो नहीं होनी चाहिए मेरा ख्याल है। बाकी तो पर वही कहेंगे। मैं कोई बात तो उन्होंने कहा था क्या सराई से गुरेज करें, ये उन्होंने कहा, तो मैं इनसे क्या सराई से गुरेज कर रहा हूँ। मेरी नेक ख्वाहिशात और तमन्नाएं उनके साथ है, इस दुआ के साथ कि बस वो ज़रा एक और अच्छी तरह गौर एक सवाल और पूछने दीजिए, इजाज़त दीजिए मुझे। वो ये कि ये कहा जा रहा है कि अगर वज़ीर आज़म ओहदे पर नहीं रहते अदालती हुक्म के बाद, तो कोई और वज़ीर आज़म आता है या ख्वाजा आसिफ साहब आते हैं या कोई और आता है, तो वो फिर चॉइस साहब उस कैबिनेट में शायद ना रहें और फिर इस्तीफ़ा दे दें। नहीं हो सकता कैबिनेट में ना आए, यानी काबीना में शिरकत को ज़रूरी तो नहीं है ना। ये तो एक मामला होगा, इसलिए कि मुस्लिम लीग में इस वक्त वो सीनियर तरीन शख्स हैं। यानी मेरा ख्याल है कि 1985 से ऑनवर्ड, 1985 से 32 साल बन जाते हैं। जावेद हाशमी साहब बहुत सीनियर मुस्लिम लीग के कारकुन थे, और शेख रशीद साहब जो हैं वो भी बराबर एक पर्सनालिटी का दावा रखते हैं। और जो लोग इस वक्त मुस्लिम लीग में हैं उनमें मेरा ख्याल उनसे नवाज शरीफ साहब के बाद सीनियर तरीन शख्स वही हैं। तो अगर कोई ऐसी नौबत आती है तो मेरा ख्याल है कि उनसे उनके मुशावरत से मामला होना चाहिए। अगरचे कि कई मैं देख रहा था ये बात भी कही जा रही थी कि चॉइस ऑफ वज़ीर ख़ारजा बनने पर तैयार हो जाएंगे, कोई कह रहा था वज़ीर आला बनना चाहेंगे, कोई कह रहा, पर ये तो जितनी मुंह है उतनी बातें हैं। जो भी सूरत है उनकी सीनियरिटी का लिहाज किया जाना चाहिए। सही, लेकिन शाम साहब उस काबीना इजलास में भी उन्होंने अपना इजहार ख्याल किया, इत्तला ये कि 45 मिनट तक उन्होंने गुफ्तगू की। तो वो अगर गुफ्तगू वहाँ कर चुके हैं, जो उनका कर्ब है या तकलीफ़ है या एहसासात हैं, तहफ़्फ़ुज़ात हैं, तो फिर उसको पब्लिक करना भी मुनासिब समझ रहे हैं आप? यानी ज़रूरी है, जब सबसे जो मुनासिब प्लेटफॉर्म तो ये ना कि वज़ीर आज़म आपके सामने बैठे हैं, काबीना बैठी हुई है। मैं और आप तो नहीं थे ना काबीना में? नहीं, हम तो नहीं थे। तो फिर हमें भी बता दें तो क्या हर्ज है? नहीं, मुझे तो उन्होंने नहीं बताया होगा, आपको बताया हो तो बताया हो।
ابھی میرا خیال انتظار کرنا چاہیے ہمیں. اچھا میں ایک اور موضوع کی طرف میں نے آگے بڑھنا ہے، لیکن ابھی چشتیاں سے ایک فون آیا ثاقب بشیر صاحب کا. ثاقب صاحب فرمائیے گا جناب کیا سوال ہے آپ کا؟ جی سر، میں شامی صاحب سے یہ سوال کرنا چاہ رہا ہوں کہ جیسے اب ایک احتساب کی باتیں کی جا رہی ہیں وزیر اعظم کا یعنی کہ استعفیٰ اور اس قسم کا، یعنی کہ تو سر یہ جو کیسز پڑے ہیں ایف آئی اے اور نیب کے پاس یعنی کہ جنہوں نے مبینہ طور پر ملکی خزانہ لوٹا ہے، پھر تو یعنی کہ ان کا بھی کیس اب نیب اور ایف آئی اے کو چاہیے نا، یعنی کہ وہ بھی اپنا کام یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ سب کیسز پھر کھل جانے چاہیے؟ جی اب سب کیسز یعنی کہ ملکی خزانہ یعنی کہ اگر ہے تو نہیں دیکھیں جو بھی الزامات ہیں لوگوں پر سب کی تحقیقات ہونی چاہیے، سب کے لیے جے آئی ٹیز بننی چاہیے، اس میں کوئی اعتراض نہیں. یہ مطالبہ تو زور پکڑے گا نا، یہ بات رکنے والی نہیں ہے، یہ شروع ہوا کام، شروع ہوگا نا پھر. اور جو بڑے آج بڑی اطمینان کی چین کی نیند سو رہے ہیں وہ بھی ہڑبڑا کے اٹھیں گے. چلیں دوسرا موضوع تو دیکھیں نا عمران خان صاحب جو ہے ان کا بھی شروع، ان کی منی ٹریل کی باتیں ہو رہی ہیں، ان کو غصہ بھی شدید آ رہا ہے، لیکن اب یہ بات ان کے بھی انگلیاں تو ان پہ بھی اٹھ رہی ہیں. بالکل ٹھیک. شام صاحب یہ لاہور شہر میں کچھ بینرز دیکھنے کو ملے، کچھ بینرز ہیں اور ان پہ لکھا ہوا میاں صاحب جانے دو اور شہباز شریف صاحب کو آنے دو، یہ مفہوم ہے ان کا. یہ دیکھیے این جی او نامی کوئی پاکستانی پتہ نہیں کوئی ادارہ ہے یا کوئی چند افراد کا مجموعہ ہے. اصل میں تو اس میں ایک نام لکھا تو میں نے بینر دیکھا حافظ طارق، ہاں جی، اور ایک صاحب ہے کوئی قیصر رضا یا کوئی اس نام کے، لاہور کے ہیں یہ نہیں. وہ میں نے پھر ٹیلی فون کیا اس نمبر پہ، حافظ طارق صاحب کے نمبر پہ 0300-813-2331. آپ چاہ رہے ہیں کہ نمبر پاکستان مسلم لیگ نون کے ہلکے نوٹ کر لیں؟ تو انہوں نے کہا جی کہ میں تو مسلم لیگ نون کا کارکن ہوں، اچھا تحریک نجات میں جیل جا چکا ہوں، اچھا، اور یہ جو میاں مجتبیٰ شجاع الرحمان کی کانسٹیٹوینسی ہے اس سے تعلق ہے میرا، اسپیئر پارٹس کا میں کام کرتا ہوں، اور میری رائے یہ ہے کہ شہباز شریف صاحب کو اب آگے آنا چاہیے. تو میں نے کہا چلیے پھر کسی کو آپ اپنی رائے رکھنے تو نہیں روک سکتے. یعنی آپ نے کھرا ڈھونڈ لیا کہ لگائے کس نے؟ نہیں، یہ انہوں نے دعویٰ کیا ہے، مجھے نہیں معلوم اس کی کوئی تحقیقات تو نہیں کی. بہرحال جس نے یہ دیکھیں بعض اوقات دانا دشمن ہوتے ہیں، بعض اوقات نادان دوست ہوتے ہیں. تو یہ جو شہباز شریف صاحب کا کوئی بینر لگا رہے ہیں، کوئی نادان دوست معلوم ہوتے ہیں ان کے. رانا ثناء اللہ صاحب آج بولے تو وہ کہہ رہے ہیں کہ مخالفین جو ہیں وہ سپریم کورٹ کے کندھے پر بندوق رکھ کر چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. عامر جو تھے ماضی میں وہ 58(2)B کے ذریعے اقتدار پر قبضہ کرتے تھے، اب سپریم کورٹ کا کندھا استعمال کرنے کی کوشش کی جائے. نہیں 58(2) دیکھیے صدارتی اختیار تھا، وہ عامر تو نہیں کرتے تھے اس کو استعمال، صدارت یعنی دستور کے اندر یہ صدر کا اختیار موجود تھا اور اس کے ذریعے قومی اسمبلی تحلیل ہوتی تھی. تو 58 اصل بات تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کو اس طریقے سے وزیر اعظم کو نااہل نہیں کرنا چاہیے، یہ کہہ رہے ہیں لوگ، اور رانا صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں جس سے 58(2) کی یاد تازہ ہو جائے. لیکن یہ تو رانا صاحب کا ہزار خیال ہے نا. اصل بات تو یہ ہے کہ جو فیصلہ ہے اختلاف کیا جائے یا اتفاق کیا جائے، سپریم کورٹ کا فیصلہ تو تسلیم کرنا پڑے گا، اور دستور کی تشریح جو ہے وہ بھی سپریم کورٹ ہی نے کرنی ہے، ہم نے تو کرنی نہیں. آپ نے حافظ طارق صاحب کا ذکر کیا تھا، نمبر ان کا بند تھا، پچھلے چند گھنٹوں سے مل گئے ہیں. اچھا، السلام علیکم جی حافظ طارق صاحب. وعلیکم السلام سر. جناب آپ نے بینرز آویزہ کر رکھے ہیں جن پر آپ شہباز شریف صاحب کے حق میں بیان دے رہے ہیں، تو یہ آپ اپنے تئیں کر رہے ہیں یا آپ کے ساتھ کچھ اور بھی لوگ اس میں شامل ہیں یا کسی کہنے پہ آپ کر رہے ہیں؟ نہیں، ہمارے ساتھ ساتھی ہیں، ہمارے ساتھی ہیں، ہمارے ساتھ ہیں مسلم لیگی. تو نہیں کوئی کسی نے آپ سے جواب طلب نہیں کیا، پوچھا نہیں کہ آپ یہ کیوں کر رہے ہیں؟ نہیں، ابھی تک تو کسی نے نہیں پوچھا یہ ہمیں جواب. لیکن یہ ہماری رائے ہے کہ میاں صاحب، بڑے میاں صاحب کو تھوڑا سا آرام کرنا چاہیے، ٹھیک، اور میاں شہباز شریف صاحب کو آنا چاہیے، کیونکہ یہ جو کام کرتے ہیں وہ پائے تکمیل تک پہنچ جاتے ہیں اور اس کام پہ نظر بھی رکھتی ہیں. شہباز کی نظر ہے، شہباز کی نظر ہے. اب تو شہباز کے نظرے میں وہ جو کالا تل تھا نا وہ بھی نکل گیا ہے، وہ موتیا تھا وہ بھی نکل گیا ہے. ٹھیک ہو گیا، چلو اب نظر تیز ہو گئی ہے، اور تیز ہو گئی ہے نا. تو ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. آپ صاحب آپ سے گفتگو دلچسپ اور بھی ہو سکتی تھی لیکن شام سے پروگرام وقت ختم ہو گیا. چلیے، وہ بھی طارق ہیں اور وہ شہباز ہیں. ناظرین آپ سے ملاقات ہوئی کل، تب تک کے لیے اللہ حافظ.